काम है, तौबा करो, तौबा करवाओ। ये धोखा है। अल्लाह ये बात समझाना चाहते हैं सबको, दुनिया धोखा है, दुनिया खेल तमाशा है, असल आखिरत है, आखिरत की फिक्र करो। अल्लाह आखिरत की सख्तियों से बचाने के लिए दुनिया की सख्ती ला रहे हैं ताकि रुजू हो जाए अल्लाह की तरफ, ताकि तौबा कर लें, जिंदगी बदल लें, जिंदगी बदल लें, जिंदगी बदल लें। इसलिए मेरे भाइयों, सब नियत करो कि अपने आप को बदलना है इंशाअल्लाह। किसको बदलना है? होश में आए। कब्रिस्तान ऐसे लोगों से भरे पड़े, कब्रिस्तान ऐसे लोगों से भरे पड़े जो क्या कहते थे, मेरे बगैर दुकान नहीं चलती, मेरे बगैर दफ्तर नहीं चलता, मेरे बगैर कारोबार नहीं चलता, मेरे बगैर घर का निजाम नहीं चलता, मेरे बगैर फैक्ट्री नहीं चलती, मेरे बगैर मुल्क नहीं चलता। ऐसे लोगों से कब्रिस्तान भरे पड़े। और कब्रिस्तान ऐसे लोगों से भरे पड़े जो क्या कहते थे, जब बूढ़े हो जाएंगे तो तौबा कर लेंगे, जब बीमार हो जाएंगे तो जिंदगी बदल लेंगे। और वो जवानी में मर गए और बगैर बीमारी के मर गए। अपने आप को बदलें, हर एक अपने आप को बदले, अपनी सोच बदलो, दुनिया से आखिरत की फिक्र लगाओ, अपने शौक बदलो, चीजों के बजाय आमाल का शौक हो, अपने रुख को सही करें, दुनिया से आखिरत की तरफ रुख फेरें, मखलूक से खालिक की तरफ अपना रुख फेरें, अपनी सोच बदलो, अपने देखने को सही करो, अपने देखने को सही करें, अपने बोलने को सही करें, अपने सुनने को सही करें, समझें, बात को समझें। अल्लाह जहन्नमियों की सिर्फ कुरान में बता रहे हैं। जहन्नमियों का एक वसफ अल्लाह ने कुरान में बताया कि जहन्नमियों की एक आदत क्या है, लहुम कुलूबुन ला यफ़क़हून बिहा व लहुम अअयुनुन ला युबसिरून बिहा व लहुम आज़ानुन ला यस्मऊन बिहा उलाइका कल अनआमि बल हुम अज़ल उलाइका हुमुल गाफिलून। ये जहन्नमी जो है ना, इनके दिल तो हैं पर समझ कोई नहीं, दिल है तो समझ कोई नहीं। दुनिया की समझ है, पैसे की समझ है, कारोबार की समझ है, दीन की समझ कोई नहीं, आखिरत की समझ कोई नहीं। यअलमून ज़ाहिरम मिनल हयातिद दुनिया व हुम अनिल आखिरति हुम गाफिलून। अल्लाह फरमा रहे कि दुनिया की बड़ी इनको इल्म है और आखिरत के बारे में कुछ नहीं जानते। तो जहन्नमियों के वसफ बताया कि इनका दिल है पर समझ कोई नहीं, दीन की समझ नहीं, कुरान की समझ नहीं, अमाल की कोई समझ नहीं, गुनाहों का क्या नुकसान है कोई पता नहीं, नेकी के क्या फायदे हैं उसका कोई पता नहीं। वलहुम अअयुनुन ला युबसिरून बिहा, इनकी आंखें तो हैं पर ये इबरत की निगाह से नहीं देखते, इबरत नहीं हासिल करते। वलहुम आज़ानुन ला यस्मऊन बिहा, इनके कान तो हैं पर ये हक बात को तवज्जो से सुनते नहीं, हक बात को, खैर की बात को, अच्छी बात को, कुरान हदीस की बात को तवज्जो से सुनते नहीं, अमल की नीयत से सुनते नहीं, अमल की नीयत से सुनते नहीं। ये एक बयान है हफ्ते में आवाम के लिए जुम्मे का। अक्सरियत कब आती है? अक्सरियत कब आती है जो जुम्मा पढ़ती? जब बयान क्या हो रहा हो। ये अक्सरियत किस चीज का इंतजार कर रही होती है? बयान शुरू होने का कि खत्म होने का? कब जाना है मस्जिद में? जब हक बात सुनने के लिए तैयार नहीं। उलाइका कल अनआमि बल हुम अज़ल, जो दीन की चीज को समझ नहीं, जो जिनकी निगाह इबरत वाली नहीं, जो हक बात को तवज्जो से सुनते नहीं, अल्लाह फरमा रहे हैं ये जानवर हैं, जानवर हैं, जानवर हैं। नहीं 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 नहीं, जानवरों से भी बदतर है। जानवर तो मुकल्लफ ही नहीं था, उसके लिए कोई जन्नत जहन्नम नहीं है, ये तो मुकल्लफ था और फिर भी इसने बात को ना समझा। उलाइका हुमुल गाफिलून, ये जहन्नमी कौन? गाफिल, अल्लाह से गाफिल, आखिरत से गाफिल, मौत से गाफिल, अमाल से गाफिल, कुरान से गाफिल, जिक्र से गाफिल, दुआ से गाफिल। ये गफलत वाली जिंदगी गुजार रहा है। तो इस वबा के जरिए अल्लाह चाहते हैं बंदा गफलत से निकले, गफलत से। दीन आएगा हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाली मेहनत से, और उस मेहनत की जिम्मेदारी किस पर है? किस पर है भाई? बहुत सारे कहते हैं इन्हें ले जाओ, ये फारिग है। क्या मतलब? ये फारिग लोगों का काम कि बात तो आपकी ठीक है, मैं मसरूफ आदमी, कि बात तो आपकी ठीक है, मैं तो अभी नया हूं, मैं तो बड़ा, मेरी तो दुकान है ना जी, आपको पता है ना जी। ओ भाई ये काम है। लोग बहुत सारे पता क्या कहते हैं,
بہت سے کہ مولوی صاحب جو آپ بات کہہ رہے ہو نا، اللہ کو راضی کرنا، دین پر چلنا، آخرت کی تیاری کرنا، دین کو دنیا میں پھیلانا، اللہ کے کلمے کو بلند کرنا، یہ سب باتیں ٹھیک ہیں، ہاں، اور یہ کام کرنے میں نے کیا کہتا ہے، ذرا میں سیٹ ہو جاؤں، ذرا میں کیا ہو جاؤں، ہاں، ذرا گھر سیٹ ہو جائے، ذرا بچے سیٹ ہو جائیں، ذرا دکان سیٹ ہو جائے، ذرا کاروبار سیٹ ہو جائے، ہاں، ذرا فیکٹری سیٹ ہو جائے۔ اب مولوی صاحب پھر کرنا ہی یہی ہے، اصل کام تو ہے ہی ہے، ذرا میں سیٹ ہو جاؤں، 2 سال 3 سال 4 سال 5 سال سے یہ جملہ بول رہا ہوتا ہے کہ ذرا میں سیٹ ہو جاؤں، اتنے میں خبر آتی ہے موت ہو گئے، پھر غسل ہوا اور کفن ہوا اور جنازہ ہوا اور قبر میں اتارا، اور کیا کہا، ان کے کفن کی گریں کھول دو اور ان کا چہرہ قبلے کی طرف پھیر دو۔ پھر اوپر سے آواز آتی ہے، ہاں ہاں یہ سیٹ ہو گئے، ان پر مٹی ڈال دو۔ 2 سال 4 سال سے کہہ رہا تھا ذرا میں سیٹ ہو جاؤں، تو کہاں جا کے سیٹ ہوا؟ قبر میں۔ ایسا سیٹ ہوا کہ مٹی ڈال دی۔ کس نے؟ بچوں نے۔ وہ بچوں کو سیٹ کر رہا تھا، بچوں نے باپ کو سیٹ کر دی۔ اپنے ہاتھ بھی قبر پہ جھاڑے، تیرا نوکر اپنا ہاتھ تیری قبر پہ جھاڑے گا۔ اور بھائیو دنیا دھوکہ ہے، ہمارا اصل کام ہے اللہ کے دین کو دنیا میں پھیلانا۔ بھائی یہ 2.5 گھنٹے، بھائی یہ روزہ، چلو بھائی یہ تو قریب کرنے کے لیے ہے، یہ تھوڑا کہ چھٹی، اجتماع میں آئے چھٹی، اجتماع ختم چھٹی۔ میں نے ایک ساتھی سے پوچھا ریونڈ کے اجتماع کے بعد کہ ماشاءاللہ آپ 3 دن یہاں رہے، بیان سنے، مذاکرے سنے، بہت ساری باتیں سنی، اب آپ واپس جا کے کیا کرو گے؟ واپس جا کے کیا کرو گے؟ کیا بات کی اس نے؟ کہنے لگا مولوی صاحب اگلے سال اجتماع پہ بھی رہوں گا، اگلے سال اجتماع پہ۔ یہ جیسے جمعہ پارٹی ہوتی ہے نا ہر مسجد میں، جمعہ پارٹی جو جمعہ پڑھ کے جا رہی ہوتی ہے کس نیت سے، دوبارہ کب آنا ہے مسجد میں؟ اگلے جمعے۔ ان کی نیت ہی نہیں ہے سر پڑھنی۔ یہ بہت ساری اجتماع میں کیا ہے، اجتماع پارٹی، اب اجتماع میں آئے تو دوبارہ کب آئیں گے؟ اجتماع کب ہوگا مولوی صاحب؟ اجتماع کب ہوگا؟ اجتماع کب؟ وہ بھائی کام کہہ رہے ہیں، کام ہے، یہ چھوٹی سی زندگی ہے، اللہ نے بہت بڑا کام دیا، پورا دین پوری دنیا میں زندہ ہو۔ قرآن حفظ کرنے کی نیت سے شروع کیا، ابھی آدھا سپارہ بھی حفظ نہیں ہوا، موت آ گئی۔ اللہ قیامت کے دن اس کو حافظوں میں اٹھائیں گے۔ حج کی نیت سے چلا، ابھی راستے میں تھا کہ موت آ گئی، اللہ قیامت کے دن اس کو حاجیوں میں اٹھائیں گے۔ یہ سارا مجمع نیت کر لے بھائی، پوری دنیا میں پورے دین کو زندہ کرنا ہے انشاءاللہ، اپنی صلاحیتیں دین کے پھیلانے پر لگانی ہے انشاءاللہ۔ دیکھو 3 طرح سے کام چلتے ہیں، کتنی طرح سے بھائی؟ زور، طاقت، زر، پیسہ، زاری، منت، خوشامد۔ تبلیغ کا کام نہ زور سے چلتا ہے نہ زر سے چلتا ہے، کس سے چلتا ہے بھائی؟ زاری، دن میں لوگوں کی منت خوشامد، اور رات کو کس کی بھائی؟ یہ مجمع بہت قیمتی مجمع ہے، ہاں بڑا اہم مجمع ہے، ہر طبقے کے لوگ۔ اور سچی بات ہے یہ مجمع خود نہیں آیا، کون لایا ہے؟ یہ بہت بڑی نعمت ہے، اللہ کی بات کو بولنا، سننا، اس ماحول میں آنا، یہ نعمت ہے، نعمت ہے، نعمت ہے۔ اس کی قدر کیا ہے؟ یہ جو بات کہی جا رہی اس کو کرو بھائی، یہ جو سنی جا رہی اس کو کرو بھائی۔ یہ کہنا سننا کرنے کے لیے، صرف کہنا سننا برائے کہنا سننا نہیں۔ ہمارے ضلع حاجی مشتاق صاحب رائے، میرا ترجمہ تھا، عربوں میں بیان فرما رہے تھے، وہاں لگے آج تبلیغ میں کیا ہوا، کہنے والا کہہ کے بھاری، سننے والا سن کے بھاری۔ اس پر مثال دی انہوں نے کہ بیوی جو ہے اپنے خاوند سے کہہ رہی، صبح جب جا رہا تھا وہ دکان اپنے کام پہ، کہ بھائی چینی ختم ہو گئی، چینی لانی ہے، بہت اچھا۔ آٹا بھی ختم ہو گیا، آٹا بھی لانا ہے، بہت اچھا۔ چائے بھی ختم ہو گئی، چاول بھی ختم ہو گئے، بہت اچھا۔ گھی بھی تھوڑا سا رہ گیا، گھی بھی لیتے آنا، فلاں چیز بھی لیتے آنا۔ وہ بولی جا رہی، وہ سنتا جا رہا ہے۔ شام کو آیا تو خالی ہاتھ، بیوی نے کہا میں نے تمہیں یہ کہا تھا، یہ کہا تھا، یہ کہا تھا، اس کا کیا بنا؟ انہوں نے کہا تجھے کہنے کا ثواب، مجھے سننے کا ثواب۔ او بھائی یہ کہنا سننا کرنے کے لیے بھائی، یہ کہنا سننا کس کے لیے بھائی؟ چھوٹی سی زندگی ہے، کام کریں، اصل آخرت ہے، مر جانا، چھوڑ جانا ہے، یہ سب کچھ ختم ہو جاتا ہے۔ ایک وقت ہم دنیا میں نہیں تھے اور دنیا کا نظام چل رہا تھا، اور ایک وقت آئے گا ہم دنیا میں نہیں ہوں گے اور دنیا کا نظام چل رہا ہوگا۔ آج ہم سب زمین کے اوپر ہیں اور کچھ عرصے بعد ہم سب زمین کے پیچھے۔
हाजी मुश्ताक साहब का बयान था अरबों में, मैं तर्जुमा कर रहा, अब उनकी बातें ऐसी होती थी बात में तर्जुमे समझ में नहीं आता, तो बयान में कहने लगे कोई कहता है हिंदुस्तान हिंदुस्तान, कोई कहता है पाकिस्तान पाकिस्तान, हिंदुस्तान ना पाकिस्तान, कब्रिस्तान कब्रिस्तान। वो अरब मुझे कहे तर्जुमा करो, मैं कहा मैं क्या तर्जुमा करूँ उसका। ओ भाई सब छूट जाए, असल काम करें, 5 जरूरतें हैं उनको सादगी पर ले आए, खाना सादा करें, कपड़े सादा करें, मकान सादा करें, शादी सादी करें और सवारी को सादा बनाएं। जोर लगे किस पर? दावत, दीन, तबलीग, अल्लाह का पैगाम से रोजा, चिल्ला, 3 चिल्ले, साल, 7 माह, रोजाना की मेहनत, रोजाना का मशवरा, रोजाना की मुलाकातें, घर घर फिरना, जगह जगह फिरना, अल्लाह के पैगाम को पहुंचाना। रोजे की जमा निकले, ताकत खर्चो, चिल्ले 3 चिल्ले की जमा निकले, इसमें कुव्वत खर्चो, इसमें सलाहियत लगे, मशरे में बैठे, चुकन्ना होके बैठे, चुकन्ना होके राय दें। जो मेहनत करेगा वही राय देगा ना, तो सारा दिन मेहनत नहीं करता वो राय क्या देगा, वो राय क्या देगा? अल्लाह ने बहुत बड़ा काम दे दिया भाई, बहुत ऊंचा काम दे दिया, बहुत ऊंचा, अंबिया वाला काम, अंबिया वाला काम। किसी को सफीर बना देना हुकूमत 1 महीने के लिए आर्जी तौर पर, और 20 साल पुरानी बात है, तो अभी तक उसके भतीजे और भांजे लोगों को बताते मेरा चचा सफीर रहा है, मेरे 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 ताया सफीर रहे हैं। सफीर होने को इतनी बात समझते, इतनी बड़ी बात। जो तबलीग का काम करेगा वो किसका सफीर बनेगा? हुकूमत का सफीर होना बड़ी बात कि अल्लाह का सफीर होना बड़ी? या अय्युहल्लज़ीना आमनू कूनू अंसारल्लाह, है ईमान वालो अल्लाह के दीन के मददगार बन जाओ। है ईमान वालो अल्लाह के दीन के मददगार बन जाओ। अल्लाह किसी के मोहताज नहीं, अल्लाह का दीन किसी का मोहताज नहीं। जो दीन का काम करेगा दीन भी चमकेगा, वो खुद चमकेगा। जो दीन का काम नहीं करेगा, दीन थोड़ा मिटता है वो खुद ही मिट जाएगा। बादशाह किसी को अपनी खिदमत के लिए रख ले, ये बादशाह का एहसान है, खादिम का कमाल नहीं। अल्लाह जिससे दीन का काम ले, काम करने वाले का कमाल नहीं, ये तो अल्लाह का एहसान है। लेकिन अल्लाह किससे काम लेगा? भाई साहब फरमाया करते थे, जो तैयार होगा इस काम के लिए अल्लाह उसी से काम लेगा। जो कहेगा ना मैं तैयार हूं, और जो कहता मेरे पास टाइम नहीं, मैं तो मसरूफ हूं, मेरी तो दुकान है, मेरा तो घर है, मेरी तो मसरूफियत है, मेरी तो बड़ी जिम्मेदारी है, अल्लाह तो किसी के मोहताज नहीं। जा अपना काम करो भाई, अपना काम करो। दीन का काम अल्लाह के फजल से होता है, अल्लाह के करम से होता है। अल्लाह किसे तौफीक देते हैं? जो अपने आप को पेश करता है। ये जितना मजमा बैठा हुआ है आज तक हमसे, जो इस काम में, दावत के काम में, तबलीग के काम में, ये अपने अपने मोहल्लों का इंजन बैठे, अपने अपने इलाकों के इंजन बैठे। इंजन तेज चलेगा डब्बे तेज, इंजन आहिस्ता डब्बे आहिस्ता, इंजन खड़ा डब्बे खड़े। ये सारा जो मजमा है, अगर ये रोजाना मेहनत करे, इलाके का काम बढ़ेगा, नमाजियों की तादाद बढ़ेगी, मस्जिदें आबाद होंगी, चिल्ला 3 चिल्ले का खुरूज बढ़ेगा, देहातों में, शहरों में अल्लाह का पैगाम पहुंचेगा। फिर एक नमूना बनेगा कि दीन इसको कहते हैं। सिर्फ किताबों से दीन नहीं समझा जाएगा, तकरीरों से दीन नहीं समझा जाएगा, अमली तौर पर नजर आएगा। सहाबा के जमाने में लोग मुसलमान होते थे, मदीने आते थे दीन सीखने के लिए, किताबों से नहीं, तकरीरों से नहीं, मुज़ाकरों से नहीं। हाँ, कैसे दीन सीखते थे? उन्हें अमली तौर पर नजर आता था। मुआशरत वाला दीन, अखलाक वाला दीन, मामलात वाला दीन, घर वाला दीन, मस्जिद वाला दीन, मालदारों का दीन, गरीबों का दीन जिंदगी में नजर आता था। आंख से देखते थे, दीन को समझते थे। 1 हफ्ता ठहरते थे, 2 हफ्ते ठहरते थे, 1 अशरा ठहरते थे, 2 अशरे ठहरते थे और वापस जा रहे होते थे। और कितने साहबा के बारे में अल्लाह के नबी ने फरमाया, कद फक़ू हर रजुल, यानी फकी बन गए, दीन की समझ पैदा हो गई। किताबों से नहीं, तकरीरों से नहीं, अमली तौर पर दीन नजर आता था। आपने एक चीज को देखा, एक चीज को सुना या पढ़ा, ज्यादा असर किसका होगा? जो आंखों से देखा है। आपने सुना कि एक्सीडेंट हुआ, 100 आदमी मर गए, अखबार में पढ़ा एक्सीडेंट हुआ है, 100 आदमी मर गए, अपनी आंखों से देखा एक्सीडेंट हुआ है, 1 आदमी मर गया। आपके दिलो दिमाग पर ज्यादा असर किसका होगा? 1 का, क्योंकि देखा है, 100 का नहीं, सुना है। दीन सुन के नहीं, पढ़ के नहीं, देख के समझा जाता है। ऐसा मुआशरा वजूद में आए जब 100% दीन जिंदा हो। एक साथी आया किसी इलाके का, मैं वहां राय में बैठा था, सुबह खतूत में एक साथी आया,
اس نے اپنے کام کی تعریفیں کی. ہمارے علاقے کا کام اتنا بڑا شب جمعہ، اتنا بڑا مرکز، اتنی سال کی جماعتیں، اتنی 7 ماہ کی جماعتیں، اور اتنا منگل کا مشورہ، اور اتنی سروزے کی جماعتیں ہر ہفتے، اور اتنی چلے کی جماعتیں، اور ہمارا اتنا بڑا اجتماع ہوا. وہ ایسے باتیں کر رہا تھا جیسے کام ہو چکا. میں نے کہا اچھا بھائی، آپ کے علاقے میں کوئی مسجد ہے جہاں فجر کی نماز میں جمعے کی نماز کا ماحول بنتا ہو؟ کہ نہیں، ایسی مسجد تو کوئی. آپ کے علاقے میں کوئی مارکیٹ ہے جو اذان پہ بند ہو جاتی ہو؟ کہ نہیں، ایسی مارکیٹ تو کوئی نہیں. آپ کے علاقے میں زمیندار لوگ جو ہیں وہ عشر ادا کرتے ہیں؟ کہ نہیں جی، عشر کی تو بات ہی نہیں سنی. اچھا، آپ کے علاقے کے لوگ جو ہیں بہنوں کو وراثت میں حق دیتے ہیں؟ بہنوں کو وراثت میں حق دیتے ہیں؟ تو یہ بات تو میں نے کبھی سنی کوئی نہیں. بھائی خوش کس بات میں ہو رہے ہو؟ کتنے لوگ ہیں بہنوں کو حق نہیں دیتے، اپنی بہن کا 100 روپے چوری نہیں کرتے، 20 لاکھ روپے دبائے میں. بہن کے گھر کھانا کھانے کو عیب سمجھتے ہیں کہ بہن کے گھر کھانا کھائیں، اور بہن کے 25 لاکھ روپے دبائے. اور عجیب بات کہتے ہیں بعض لوگ، ہم نے جہیز دے دیا تھا. ایک آدمی سے پوچھا کہ بھائی تم نے فجر کی نماز کیوں نہیں پڑھی؟ کہتا میں نے تہجد پڑھ لی تھی. اپنی مرضی کا تھی. تو میں نے کہا بھائی تم خوش کس بات پہ ہو رہے ہو کہ اتنا مجمع ہے، اور اتنا خروج ہے، اور اتنا بڑا مرکز ہے، اور اتنی سال کی جماعتیں ہیں؟ بھائی تبلیغ سے مقصود دین زندہ ہو. کسی نے آ کر کہا ہمارے علاقے میں اتنے ہسپتال ہیں، اور اتنی فری ڈسپینسریاں ہیں، اور اتنی دوائیوں کی کمپنیاں ہیں، اور اتنے ڈاکٹر ہیں، اور اتنے کلینک ہیں، اور اتنے فلاں ہیں. اس سے پوچھا بھائی تمہارے علاقے میں تندرست لوگ کتنے ہیں؟ کہتا بیمار سارے ہیں. تو خوش کس بات میں ہو رہے؟ تبلیغ میں کہ پورا دین زندہ ہو اور پوری دنیا میں زندہ ہو، یہ ہماری ذمہ داری ہے. تو یہ سارا مجمع آج تک جو غفلت ہوئی اس پر اللہ سے معافی مانگے، اور جو بقیہ زندگی رہ گئی اس کے بارے میں عزم کر لے کہ اپنی بقیہ زندگی کو دین پھیلانے پر لگائیں گے انشاءاللہ. اس کو اللہ سے مانگ لے کہ اللہ ہمیں اس کام کے لیے قبول فرما، اللہ یہ کام کرنا ہمارے لیے آسان فرما، اللہ ہمیں استقامت نصیب فرما. تو سب تیار ہے نا انشاءاللہ؟